बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सब्तैन और ये है मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, एक ख़ातून और उसके दो बेटे, जिनमें से एक बेटा जवान था, 22 साल का नौजवान, इन 3 अफराद की लाश जो है कुएँ से मिलती है। बलूचिस्तान का ज़िला है बारखान। बारखान में एक कुआँ है और कुएँ से ये 3 लाशें मिलती हैं, जिसमें ख़ातून की शक्ल जो है वो बुरी तरह से मस्क कर दी गई थी। इतनी बुरी तरह से उसके चेहरे को मस्क किया गया था कि उसका चेहरा पहचान में नहीं रहा था। उसके साथ उसके 2 बच्चे थे, जिसकी वजह से उसकी भी शनाख्त होती है। और आपको पता है कि इन इलाकों में, ये मरी के पास का इलाका है, इसकी ये ख़ातून रिहायशी थी और यहाँ पर ये क्यों थी ये भी मैं आपको बताती हूँ। ये जो लोग हैं, इनकी कोई शनाख्त या ज़्यादातर लोगों के पास अपने ID कार्ड्स भी नहीं होते, कई लोगों के पास, जबकि अब वो ज़माना गुजर गया, लेकिन फिर भी इस खातून के साथ ये क्यों हुआ? अपनी मौत से कुछ टाइम पहले ही, बिल्कुल थोड़ा सा टाइम पहले, एक वीडियो इसी खातून की वायरल हुई थी और इस वीडियो में इस खातून ने कुरान पाक जो है हाथ में उठाया हुआ था और इसने इसमें बहुत ही खौफनाक इंकशाफात किए थे एक सरदार के हवाले से। जी हाँ, एक सरदार के हवाले से इसने बहुत ही खौफनाक किस्म के इल्ज़ामात लगाए थे और ज़िला कोलू में ये बेसिकली खातून थी। अच्छा, इस खातून ने कुछ ऐसी बातें बताई थी उस सरदार के बारे में कि शर्मनाक बातें भी थी और कुछ ऐसी बातें थी जो बहुत ही खौफनाक थी। क्या कुछ होता है वहाँ पर, क्या कुछ होता है उस सरदार की ज़ाती जेल में। मैं भी उस सरदार का नाम नहीं लूँगी, लेकिन अभी इस केस को आगे देखते हैं कि कहाँ तक चलता है। और ये सरदार साहब जो है ये अपनी वजाहत में क्या कहते हैं, क्योंकि वो तो बिल्कुल खामोश है, ताल्लुक़ है उनका बड़ी पार्टी से और ऐवानों में बैठते हैं, बड़े बड़े ऐवानों में। और हमारे जो सियासतदान हैं माशाल्लाह, हमने देखा है कि उनको तो कोई पूछने वाला ही नहीं है, वही तो माई बाप हैं, उन्हीं का तो पूरा मुल्क है। और इस खातून को सिर्फ इसको और इसके 2 बेटों को नहीं मारा गया, अभी इस खातून के मज़ीद बच्चे जो हैं इस शख्स की कैद में हैं। ये वाक़या जो है मैं थोड़ा सा बता देती हूँ कि हुआ क्या और इस खातून ने क्या बताया था, वो वीडियो क्या थी। बेसिकली ये ज़िला बारखान है, जिसके कुएँ से एक ख़ानदान के 3 अफराद की लाशें मिलती हैं और इसका इल्ज़ाम जो है ये एक सूबाई हुक्मरान जमात बलूचिस्तान अवामी पार्टी के तर्जुमान है और उनके सर पर लगाया जाता है और मामले की तहकीकात के लिए एक दरख्वास्त की जाती है कि किया जाए, पता किया जाए हमारी इस औरत को क्यों मारा गया, इन बच्चों को क्यों मारा गया। अब क्या करते हैं, इनका ख़ानदान के इनकी नमाज जनाजा जो है पढ़ने के बाद इनको दफनाने के बजाय ये इनको लेकर चले जाते हैं कोयटा, वहाँ वज़ीर आला हाउस के पास रखकर यहाँ पर एहतजाज करते हैं, जिसके बाद इनसे वादे किए जाते हैं, जैसा कि हमेशा वादे किए जाते हैं, तहकीक की जाएगी, पता किया जाएगा। लेकिन असल में इनके साथ होता क्या है, हुआ क्या था, इस औरत ने ऐसा जुर्म क्या किया था कि इसको इतनी बुरी तरह से मार दिया गया। इसने क्या बताया था सरदार के बारे में। इसका जो शौहर है उसने कहा कि ये मेरी 2 बच्चों के साथ जो मेरी बीवी है जिसको कि मार दिया गया, मेरे 7 बच्चे हैं, मेरे 2 बच्चे मार दिए गए और मेरे 5 बच्चे जो हैं वो अभी भी इस सरदार की जेल में हैं। इस सरदार ने अपनी ज़ाती जेल बनाई हुई है जहाँ पे लोगों को रखा जाता है बकौल इसके शौहर के, और उसका ये कहना है कि यहाँ पर लोगों के साथ बदतरीन सलूक किया जाता है, जो इनके खिलाफ बोलते हैं, जो इनकी बात नहीं मानते हैं, जो इनके जुल्म और तशद्दुद को देखकर कहीं उसका जिक्र करते हैं या इनके गलत कामों में शामिल नहीं होते, या फिर ये जो झूठी गवाहियाँ इन्होंने दिलवानी होती है उसमें इनका हिस्सा पार्ट एंड पार्सल नहीं बनते, तो इन लोगों को सख्त से सख्त सजाएं दी जाती है, अजियत दी जाती है। सिर्फ इसी चीज़ के लिए नहीं, काम के सिलसिले में भी, काम पसंद नहीं आया, मारा पीटा, जानवर है, इंसान थोड़ी है, बल्कि जानवर के साथ अल्लाह माफ़ करे, हमारे आका सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रहम फरमाया, हर ज़ीरू पे रहम फरमाया, हर चीज़ पर रहम फरमाया, हर इंसान चिरन परिंद रहमतुल लिल आलमीन है ना। अब तो हम तो उनसे सीखते हैं ना, लेकिन यहाँ पर तो इंसान की कोई वक़्त ही नहीं है। इंसान जो है वो उसके ऊपर इतना जुल्म किया जाता है, इतना तशद्दुद किया जाता है। इस औरत ने वो वाक़यात बताए जो जुल्म तशद्दुद इसने देखा था, जो गलत काम उसने देखे थे, और इसे कुरान पाक उठा कर बताया था। उसने कहा था कि मुझे मार दिया जाएगा, मुझे बचा लिया जाए, लेकिन ये औरत जो है ये वाकई ना बच सकी, किसी ने इसके लिए आवाज़ ना उठाई, इसका मियाँ शोर करता रह गया। और अब वो कहते हैं कि अभी भी मेरे 5 बच्चे इसकी निजी जेल में हैं और उनको भी वो किसी भी वक्त जो है वो मार सकता है। अच्छा, अब जो साहब हैं, जो सरदार साहब हैं, उनका ये कहना है कि ये तो इल्ज़ामात गलत है, ये हमेशा इलेक्शन से पहले मेरे ऊपर इल्ज़ामात लगाए जाते हैं। अच्छा, मज़े की बात यह है कि इनके ऊपर इल्ज़ामात पहले भी लगते रहे। चले, अब आप लोग बार बार पूछेंगे कि नाम क्या है इनका। नाम है सरदार अब्दुर्रहमान कैथरान। मैं डरती नहीं हूँ, मैं असल में, क्योंकि आप लोग पे कहते हैं नाम क्यों नहीं लिया, नाम क्यों नहीं लिया, क्योंकि अभी अंडर इन्वेस्टिगेशन है। इन्होंने अपनी साइड स्टोरी अभी बताई है। अभी मैं देखिए, जब तक के बात प्रूफ नहीं हो जाती, ये भी हो सकता है कुछ सियासी मसलहतें भी होती हैं, लेकिन कोई अपना बीवी बच्चा तो नहीं जाके मार देता ना। हाँ, ये ज़रूर है कि किसी ने उसको गुमराह ना किया हो। अलबत्ता ये शख्स कहता है कि मेरे ऊपर खुद जुल्म हुआ, मेरे बच्चों पर जुल्म हुआ, मेरा जवान बेटा मर गया, मैंने अब क्या झूठ बोलना है। अच्छा, अब ये जो सरदार साहब है ये कहते हैं कि जी हमेशा इलेक्शन से पहले मेरे ऊपर इस तरह के इल्ज़ामात लगते हैं, मैं तो 2018 में भी जेलें काट कर आ गया इन इल्ज़ामात के पीछे। अब ये जो हलाक होने वाली खातून जो है इसकी शनाख्त तक होना मुश्किल थी, इतना बुरा हाल था इसका। जबकि इसके बेटे जो है, एक का नाम मोहम्मद नवाज़ है, वो 22 साल का है, दूसरा 15 साल का अब्दुल कादिर। अच्छा, अब ये जो शख्स है ये इसने क्या कहा,
اس نے بتایا کہ میں نے کس حال میں اپنے بچوں کو دیکھا, میں نے کس طرح سے ان کو ریسیو کیا. ان کے جسم پر گولیاں تھیں, 3 افراد کو گولیوں سے مارا گیا تھا, لیکن جہاں سے یہ ملے ہیں کنویں سے, نہ ادھر کنویں میں نہ ارد گرد کہیں بھی گولیوں کے خول نہیں ملے, یعنی کہ ان کو مارا کہیں اور گیا اور پھر لا کے ان کو یہاں پھینکا گیا. خاتون کے شوہر ہیں خان محمد, انہوں نے کہا کہ میرے بیوی اور بیٹوں کی جو تصاویر مجھے دکھائی گئیں تو میں تو ان کو پہچان ہی نہیں سکا. میری بیوی کا حال اتنا برا تھا کہ مجھے اس کی شکل نہیں پہچانی گئی. اس کے بعد اس نے اپنے بیٹوں کے بارے میں کچھ باتیں کی, کچھ اس نے بتایا کہ کتنا ایک اس کو پیار تھا اور کس طرح سے میرے بچے جو ہیں بری طرح سے ان کے پاس پھنسے ہوئے ہیں. اور وہ کہتا ہے کہ ہم رہنے والے تو کولو کے ہیں, لیکن ہم اپنے ان بچوں کی وجہ سے اور اس سردار کی وجہ سے ہم یہاں بارکھان اور کوئٹہ میں رہتے تھے. اب یہ کیا کہانی بتاتا ہے, ذرا سنیے گا. یہ کہتے ہیں کہ 2019 میں اس سردار جو ہے اس نے اس شخص کو کہا کہ میرا بیٹا ہے, اس کے خلاف ایک کیس ہے, اس کیس میں تم نے جھوٹی گواہی دینی ہے. وہ کہتے ہیں میں نے ایسا نہیں کیا, میں نے ان کو کہا کہ میں آپ کا کام کرتا ہوں, میں آپ کا ملازم ہوں, میں چوکیداری کروں گا, لیکن میں جھوٹی گواہی نہیں دوں گا, کیونکہ وہ گواہیاں جو تھیں نا وہ قرآن پاک پر تھیں, غالباً ایسا ہی ہے. ہاں, تو اس نے کہا کہ میں جھوٹی گواہی نہیں دے سکتا. تو اس نے کہا کہ جب میں نے ایسا کہا تو انہوں نے مجھے قتل کی دھمکی دی اور میرے بچوں کو اپنی نجی جیل میں ڈال دیا, کیونکہ میری گواہی بہت ضروری تھی, کیونکہ میں وہاں پر موجود تھا. میں نے کہا میں چلو گواہی نہیں دیتا, لیکن میں جھوٹی گواہی نہیں دوں گا. اچھا, اب یہ کہتا ہے خان محمد کہ انہوں نے ایک کیس میں مجھے پھر نامزد کرا دیا, جس میں مجھے گرفتار کیا گیا اور 3 سال جیل کاٹنے کے بعد میں بری ہوا, جس کے بعد وہ مجھے بلیک میل کرتا رہا کہ جھوٹی گواہی دو گے تو تمہارے بچے ملیں گے, ورنہ ان کو چھوڑا جائے گا اور نہ مجھے دیا جائے گا, نہ ملنے دیا جائے گا. وہ کہتا ہے کہ میں مارے جانے کے خوف سے نہ صرف بارکھان نہیں جا سکا بلکہ بلوچستان سے بھی باہر نکل گیا, اور اس کے پاس میرے بیوی اور بچے قید تھے, یعنی کہ میرے 7 کے 7 بچے, جن میں سے 2 اس نے مار دیے, اور صرف مجھے یہ دکھانے کے لیے کہ تم وہ گواہی دو. آپ سوچ سکتے ہیں کہ کون سا ظلم کا نظام ہے. اگر تو یہ شخص بالکل سچ بتا رہا ہے اور جس کی بیوی اور بچہ گیا ہے نا, تو مجھے نہیں سمجھ آتی کہ وہ اتنا جھوٹا الزام کیوں لگائے گا. لیکن پھر بھی یہ کہتا ہے کہ میرے بچوں کو سردار نے نجی جیل میں رکھا ہوا ہے اور کوئی میری بات نہیں سن رہا. میری بیوی نے جب فریاد کی تھی تب اس کی بھی کسی نے نہیں سنی. اگر میری بیوی اس وقت جو قرآن کی قسمیں کھا رہی تھی اور واسطے دے رہی تھی, اگر اس کی اس وقت بات سن لی جاتی, اسے جیل سے چھڑوا لیا جاتا, تو آج وہ زندہ ہوتی اور میرے بچے بھی زندہ ہوتے. اب وہ کہتا ہے کہ ویڈیو اس کی بیوی کی تھی اور قرآن مجید پہ وہ واسطے دے کر فریادیں کر رہی تھی, اور اس کی اہلیہ نے بہت سارے سنگین زیادتیوں کی وہ گواہ تھی, اور اس کا ذکر اس نے اس ویڈیو میں کیا تھا. وہ زیادتیاں اس نے قرآن پاک پر ہاتھ رکھ کے بتائی تھیں, جس کے باعث اس کے چہرے کو اتنی بری طرح سے مس کیا گیا کہ وہ پہچانی بھی نہ جائے. اگر اس کی بات اس وقت سن لی جاتی تو آج وہ زندہ ہوتی. وہ کہتا ہے کہ ہم مظلوم ہیں, ہماری دادرسی کی جائے, ہمیں ہماری سنی جائے, میرے بچے جو ہے باقی مجھے دلائے جائیں, یہ نہ ہو کہ ان کی بھی لاشیں مجھے کہیں اسی طرح کنویں سے ملیں. اس کے بعد یہ ہے کہ ابھی ظاہر سی بات ہے ان کو ذرا ڈھارس دی گئی ہے, لیکن جو دوسری سائڈ کی پارٹی ہے اس کا بھی میں پوائنٹ آف ویو آپ کو دے دیتی ہوں. سردار عبدالرحمان کیا کہتے ہیں؟ وہ کہتے ہیں جناب کہ یہ بالکل بے بنیاد الزامات ہیں. وہ کہتے ہیں کہ مارے جانے والے افراد ان کی تحویل میں نہیں تھے اور نہ ہی میری کوئی نجی جیل ہے, اور جس کنویں سے ان افراد کی لاشیں برآمد کی گئی ہیں وہ ان کے گھر سے 1.5 سے 2 کلومیٹر کے فاصلے پر ہے. تو وہ کہتے ہیں کہ اگر میں نے ان کو مارنا ہوتا تو میں ان کی لاشوں کو اپنے گھر کے قریب ہی کنویں میں کیوں پھینکتا, آسان کام تھا نا. اچھا, پھر وہ کہتے ہیں کہ یہ میری ساکھ خراب کرنے کے لیے ہے. ہمارے ضلع کے ایک طرف میرے قبائل کا علاقہ ہے کولو اور دوسری طرف بگٹی قبائل ہے, اور ہمارا علاقہ جو ہے وہ بڑا پیسفل ہے. اب میرے علاقے کو بدامنی پھیلانے کے لیے سب کچھ کیا جا رہا ہے کہ لوگ جو ہے احتجاج کریں. وہ کہتے ہیں کہ ڈاکٹر مالک کی حکومت تھی تو مجھے اس الزام کے تحت گرفتار بھی کیا گیا تھا, یہی الزام نجی جیل کا الزام 2018 میں ان کو لگ چکا ہے. اور پھر وہ کہتے ہیں کہ میں بری ہوا, اور جب بھی الیکشن قریب آتے ہیں تو میرے ساتھ یہ ہونا شروع ہو جاتا ہے. البتہ پولیس جو ہے وہ کہتی ہے جی ہم کارروائی کر رہے ہیں, ہم دیکھیں گے کون ہے اس میں ملوث, اور جو بھی ملوث ہوگا اس کو سخت سے سخت سزا دی جائے گی. لیکن سوال یہاں پر یہ ہے کہ یہ کون سا معاشرہ ہے, یہ کون سا وقت ہے, ہم کس دور میں رہتے ہیں. یہ تو جو زمانہ جاہلیت تھا اور یہ جو غلامی کا دور تھا, یہ تو اس دور سے بھی بہت آگے کی بات ہے. یہ تو بڑی تکلیف کی بات ہے, بڑے ہی دکھ کی بات ہے کہ ہم اسے اسلامک ریپبلک آف پاکستان کہتے ہیں. ہم کہتے ہیں کہ یہاں پر انصاف کا بول بالا ہے, یہاں پر حکومت ہے, یہاں قرآن ہے, یہاں دین ہے. یہ ریاست مدینہ کبھی اس کو کہہ کر ہمارے دلوں سے کھیلا جاتا ہے, کبھی ہمیں کچھ اور خواب سہارے دکھا کر. خدا کے لیے غریبوں کی داد رسی کرے. یہ ان کی آہیں ہیں جو عرش کو ہلا دیتی ہے. تو پھر یہ نہ ہو کہ ہم پر جو آنے والا عذاب ہو اگلی بار ان مظلوموں کی آہوں کی وجہ سے ہو کہ ہم نے ان کو نہیں سنا. خدا کے لیے سنیے ان کو اور دیکھیے ایسے لوگوں کو, اور اگر یہ سب کچھ سچ ہے تو سخت سے سخت سزا دے. ہمارے ہاں یہی ہے, امیروں کو معاف کر دیا جاتا ہے, غریبوں کو چھوٹی چھوٹی باتوں پہ پکڑ لیا جاتا ہے. اور یہ نظام جب تک رہے گا, ظلم کا نظام جب تک رہے گا, تو کبھی بھی بہتری نہیں آ سکتی. پاکستان کے حالات کبھی بہتر نہیں ہو سکتے. یہ ظلم کا نظام ختم کرنا ہے, اور ہمیں اٹھنا ہے, ہمیں عوام کو. اگر ہم نہیں اٹھیں گے نا تو پھر کبھی کچھ ٹھیک نہیں ہوگا.
ہم دوسروں کی طرف دیکھتے ہیں لیکن جیسی عوام ویسے حکمران. مجھے بہرین سبطین کو اجازت دیجیے گا، تو ہمیں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.